सर्वे आज जारी होगा। रवा माली साल मुआशी नमो का हदफ हासिल न हो सका। शरह नमो हदफ 3.6% के मुकाबले में 2.68% रही। बेशतर शोबों में भी तरक्की का हदफ हासिल न किया जा सका। ज़रई शोबे की ग्रोथ भी हदफ से कम रही। ज़रई शोबे की ग्रोथ 0.56% रही, जबकि ग्रोथ का हदफ 2% था। अहम फसलों की पैदावार में 13.5% कमी, ग्रोथ का हदफ मनफी 4.5% था। पैदावारी शोबे की ग्रोथ 1.34% रही। पैदावारी शोबे की ग्रोथ का हदफ 4.4% था। बड़ी सनतों की ग्रोथ मनफी 1.53% रही, जबकि ग्रोथ का हदफ 3.5% था। सनती शोबे की मजमूई ग्रोथ हदफ से जायद रही। सनती शोबे की ग्रोथ 4.77% रही, जबकि ग्रोथ का हदफ 4.4% था। रवा माली साल पाकिस्तान की मुईशत का हजम 39 अरब 30 करोड़ डॉलर बढ़ा। रवा माली साल मुईशत का हजम 411 अरब डॉलर रहा। गुज़िश्ता माली साल मुल्की मुईशत का हजम 372 अरब डॉलर था। रवा माली साल पाकिस्तान की मुईशत का हजम 116,000 अरब के करीब रहा। GDP साइज में तकरीबन 10,000 अरब रुपए का इजाफा। रवा माली साल जुलाई से मार्च बजट खसारा 2,970 अरब रुपए रहा। आइंदा माली साल के बजट के बारे में कुछ भी कहना मुश्किल है। 10 जून को बजट पेश होगा। आज हम इकनॉमिक सर्वे लॉन्च करने जा रहे हैं। बजट में ऐसे इकदाम कर रहे हैं जिससे मुल्क आगे बढ़ेगा। मुल्क की मईशत में जो इस्तेहकाम आया है उसको आगे लेकर जाएंगे। कई इकदाम ऐसे करेंगे जिसमें रिलीफ और ग्रोथ का अंसर शामिल है। एक रात में सब कुछ तब्दील नहीं किया जा सकता, कुछ वक्त दरकार है। हर कोई तस्लीम कर रहा है कि मुल्क की मईशत में बेहतरी आ चुकी है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की मीडिया से गुफ्तगू। आइंदा माली साल का बजट 10 जून को पेश किया जाएगा। स्पीकर रियाज सादिक ने वफाकी बजट के लिए कौमी असम्बली इजलास के शेड्यूल की मंजूरी दे दी। 11 और 12 जून को कौमी असम्बली का इजलास नहीं होगा। 13 जून को कौमी असम्बली में वफाकी बजट पर बहस का आगाज़ होगा। पार्लिमानी जमातों को बहस के लिए वक्त दिया जाएगा। वफाकी बजट पर बहस 21 जून तक जारी रहेगी। वफाकी बजट पर बहस 21 जून को समेटी जाएगी। 23 जून को मुख्तस करदा ज़रूरी अखराजात पर बहस होगी। 24 और 25 जून को डिमांड ग्रांट्स कटौती की तहरीक पर बहस और वोटिंग होगी। 26 जून को फाइनेंस बिल की कौमी असम्बली से मंजूरी होगी। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार रियाज सादिक। अमेरिकी सदर की इमिग्रेशन पॉलिसी के खिलाफ कैलिफोर्निया में मुजाहरे जारी। लॉस एंजलिस में पुलिस और मुजाहरीन में झड़पें। पुलिस की मुजाहरीन पर आंसू गैस का इस्तेमाल, मुतअद्दिद गिरफ्तार। अमेरिकी सदर का तारिकीन वतन पर क्रैकडाउन बढ़ाने का ऐलान। अमेरिका में तारिकीन के हक में मुजाहिरों पर नजर है। लॉस एंजलिस में नेशनल गार्ड्स को अमन और अमान यकीनी बनाने के लिए भेजा। इस्तालंगेजी फैलाने वाले कानून से बच नहीं पाएंगे। मुश्तिल मुजाहिरीन को नहीं छोड़ेंगे। अमेरिका में पुरतशद्दुद मुजाहिरीन की कोई जगह नहीं। बाइडेन इंतजामिया की तरह मुल्क को बेयारो मददगार नहीं छोड़ा जा सकता। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप। भारत को पाकिस्तान के हिस्से का पानी बंद नहीं करने देंगे। जरूरी है तरजीही बुनियादों पर दयामत भाषा डैम की तामीर मुकम्मल की जाए। पाकिस्तान को 6 मिलियन एकड़ इजाफी पानी जखीरा करने की सलाहियत हासिल होगी। ऑपरेशन सिंदूर का मुंतकी अंजाम नरेंद्र मोदी की शिकस्त से होगा। वफाकी वज़ीर अहसन इकबाल की मीडिया से गुफ्तगू कहते हैं कि नून लीग IMF प्रोग्राम पर अमल दरामद करके मुल्क की मईशत में मालियाती इस्तेहकाम लाई। पॉलिसी रेट कम होकर 11% पर आ चुका। मजीद कमी का इम्कान है। पाकिस्तान में सरमायाकारी का रुझान बढ़ रहा है। वज़ीर-ए-आज़म का तुर्किया के सदर तैयब एर्दोगान से टेलीफोनिक रब्ता ईद उल अज़हा की मुबारकबाद दी। शहबाज शरीफ ने पाक भारत बहरान के दौरान तुर्किया की जानिब से मजबूत और गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर सदर एर्दोगान का शुक्रिया अदा किया। दोनों रहनुमाओं का गुज़िश्ता मुलाकातों में किए गए फैसलों पर अमल दरामद पर इत्तफाक। दोनों रहनुमाओं का बुनियादी मफादात पर एक दूसरे की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का अदा। गजा की सूरत हाल समेत ताज़ा तरीन इलाक़ाई और आलमी पेशरफ्त पर तबादला ख्याल। तुर्क सदर का तमाम अहम मामलात में पाकिस्तान के लिए तुर्किया के पुख्ता अज़म का अदा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ओमान के सुल्तान नेस्म बिन तारिक को भी टेलीफोन ईद की मुबारकबाद दी। पाक भारत जंग के दौरान ओमान के मौक़िफ़ पर सुल्तान से इज़हार तशक्कुर।
کشیدگی میں کمی، مذاکرات کے لیے عمان کے سلطان کی حمایت کو سراہا۔ وزیراعظم کا عمان سے تمام شعبوں میں دو طرفہ تعاون کو مزید مضبوط بنانے پر زور۔ عمان کے سلطان نے دورہ پاکستان کی دعوت قبول کر لی۔ وزیراعظم اور قازقستان کے صدر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ دو طرفہ تعلقات میں مثبت رفتار پر اطمینان کا اظہار، دونوں ملکوں کے درمیان تعاون کو وسیع کرنے کے عزم کا اعادہ۔ وزیراعظم کے سیاسی جماعتوں کے سربراہان سے رابطے، عید الاضحیٰ کی مبارکباد دی، نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ وزیراعظم کے JUI سربراہ مولانا فضل الرحمان، امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان اور قومی وطن پارٹی آفتاب شیرپاؤ سے ٹیلی فونک رابطہ۔ ملکی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال، سیاسی رہنماؤں کی بھی وزیراعظم کو عید کی مبارکباد اور نیک خواہشات کا اظہار۔ وزیراعظم کا چاروں وزرائے اعلیٰ اور گورنرز کو بھی ٹیلی فون بڑی عید کی مبارکباد دی۔ وزرائے اعلیٰ کا وزیراعظم شہباز شریف کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ وزیراعظم کا اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق، خالد مقبول صدیقی، مصطفیٰ کمال اور عبدالعلیم خان کو بھی ٹیلی فون عید الاضحیٰ کی مبارکباد دی۔ بھارتی جارجیت سے دنیا کو آگاہ کرنے کا مشن، پاکستان کا 9 رکنی سفارتی وفد واشنگٹن اور نیو یارک کے کامیاب دوروں کے بعد لندن پہنچ گیا۔ وفد برطانیہ کی پارلیمنٹ کی سینئر قیادت سے ملاقاتیں کرے گا۔ پاکستان اور جموں و کشمیر پر آل پارٹیز پارلیمانی گروپ کے ساتھ ملاقاتیں بھی شیڈول۔ فارن کامن ویلتھ اینڈ ڈیولپمنٹ آفس کی لیڈرشپ اور سینئر حکام سے بھی ملاقاتیں ہوں گی۔ پاکستان امن چاہتا ہے لیکن بھارتی حکومت مذاکرات میں سنجیدہ رہی۔ مودی سرکار اپنی عوام سے بھی جھوٹ بول رہی ہے۔ بھارت پانی کو بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے کہ یہ قابل قبول نہیں۔ امریکہ بھارت کو مذاکرات پر آمادہ کرے، بات چیت ہوگی تو کشمیر، دہشت گردی اور پانی سمیت تمام مسائل زیر بحث آئیں گے۔ بھارت کو بلوچستان میں دہشت گردوں کی پشت پناہی چھوڑنا ہوگی۔ بلاول بھٹو زرداری کی پریس کانفرنس، سینیٹر شریر رحمان نے کہا ہے کہ بھارت ہمیں نہ آزمائے، پانی، کشمیر، دہشت گردی سب پر بات کریں گے۔ بھارت نے جو دہشت گردی کی اس کی فہرست طویل ہے۔ آرمی پبلک اسکول اور ظفر ایکسپریس دہشت گردی تھی۔ حالیہ پاک بھارت کشیدگی میں اللہ نے سرخرو کیا، پاکستانی شہینوں نے بھارت کو دن کی روشنی میں چت کیا۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی بہترین حکمت عملی کے باعث کامیابی ملی۔ بھارت جنگ بھی ہارا اور مار بھی کھائی۔ بھارت دنیا میں سفارتی تنہائی کا شکار ہے۔ نریندر مودی آج سرنڈر مودی بن چکا ہے۔ دنیا نے دیکھا کہ ہمارا بیانیہ سچ پر مبنی تھا۔ وقت آ گیا ہے معاشی طور پر بھی ملک کو مضبوط کریں۔ وزیر اطلاعات عطا طارق کی گفتگو۔ ملک بھر میں شدید گرمی کی لہر برقرار، سورج آگ برسانے لگا۔ سدھی میں پارہ 49 ڈگری کو چھو گیا۔ دادو 48، سکرینڈ اور شہید بے نظیر آباد میں درجہ حرارت 47 سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ لاہور میں بھی لو کے تھپیڑے، درجہ حرارت 43 ڈگری سینٹی گریڈ ہو گیا۔ گرمی کی شدید لہر 12 جون تک برقرار رہنے کی پیشگوئی محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا۔ درجہ حرارت معمول سے 5 سے 7 ڈگری زیادہ رہنے کا امکان۔ محکمہ موسمیات نے ہیٹ ویو کا الرٹ جاری کر دیا۔ کراچی ایک بار پھر زلزلے سے لرز اٹھا، شہر کے مختلف حصوں میں زلزلے کے جھٹکے۔ ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 3.5 ریکارڈ، گہرائی 9 کلومیٹر زیر زمین تھی۔ زلزلے کا مرکز ملیر کے جنوب مشرق سے 4 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا۔ زلزلہ پیما مرکز بلوچستان کے ضلع گوادر اور ماڑا میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔